कैपिटलिज्म। कैपिटलिज्म का लफ्ज़ कैपिटल से माहिस है। ये लफ्ज़ लैटिन ज़ुबान से लिया गया है और इस लफ्ज़ की बेसिस फर्दर एक और लफ्ज़ कैप्यूट से मिलती हैं जिसका मतलब है हेड। मोर ओवर कैपिटलिज्म का ओरिजिनेटेड वर्ड कैपिटल कैटल और चैटल से भी लिंक्ड समझा जाता है जिसका मतलब है द मूवेबल प्रॉपर्टी, जबकि कैपिटलिज्म को यहाँ द मूवेबल स्टॉक समझा जाएगा। कैपिटलिज्म का निज़ाम मार्च 1776 लंदन से पॉपुलर हुआ जब एडम स्मिथ, जो कि एक ब्रितानवी फ़िलासफ़र हैं और जिनको द फादर ऑफ इकोनॉमिक्स समझा जाता है, उन्होंने अपनी किताब लिखी जिसका नाम था द वेल्थ ऑफ नेशंस। इस किताब ने पूरी दुनिया में कैपिटलिज्म का कॉन्सेप्ट फैलाने में एक बहुत अहम किरदार अदा किया और ये सिस्टम आहिस्ता आहिस्ता पूरे यूरोप में फैलता गया। ये वो वक्त था जब डेमोक्रेसी का कॉन्सेप्ट पूरे यूरोप में अपने कदम जमा रहा था। इस दौर में कैपिटलिज्म का कॉन्सेप्ट अलॉन्ग विद द डेमोक्रेसी बहुत स्ट्रॉन्ग समझा जाने लगा क्योंकि कैपिटलिज्म डेमोक्रेसी के साथ बेनिफिशियल साबित हो सकता था। कैपिटलिज्म के कॉन्सेप्ट के मुताबिक तमाम कंट्री रिसोर्सेज अंडर द कंट्रोल ऑफ गवर्नमेंट होने की बजाय प्राइवेट कंपनीज और इंडिविजुअल्स के अंडर होते हैं और गवर्नमेंट को जस्ट फिक्स टैक्स पे किया जाता है। कैपिटलिज्म को इन इजी वर्ड्स इस तरह से डिफाइन किया जाएगा: कैपिटलिज्म इज एन इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल सिस्टम इन विच कंट्रीज ट्रेड, industries and all resources are controlled and run by the private owners, and the profit is taken by these owners. Under this system, owners pay an amount of fixed tax to the government and take license to operate their business activities without any hindrance. अब अगर कैपिटलिज्म की वजाहत के लिए हम किसी भी मुल्क की मिसाल लें तो किसी भी कंट्री में 5 तरह की सेंट्रल मिल्स होती हैं: शुगर मिल्स, फ्लोर मिल्स, गारमेंट्स, टेलीकम्युनिकेशन और पेट्रोलियम। अब अगर गवर्नमेंट ये सब इंडस्ट्रीज़ खुद रन करेगी तो अगर किसी भी किस्म का कोई खसारा या कोई नुकसान होगा तो गवर्नमेंट को बाय ऑल एंड ऑल इटसेल्फ बेयर करना पड़ेगा। इसलिए अंडर द सिस्टम ऑफ कैपिटलिज्म गवर्नमेंट सारी जिम्मेदारी खुद पर लेने की बजाय कुछ इंडस्ट्रीज़ को प्राइवेटाइज कर देती है, जैसा कि टेलीकम्युनिकेशन। जब गवर्नमेंट ने इस इंडस्ट्री को प्राइवेटाइज किया तो फिर इसका प्रॉफिट एंड लॉस प्राइवेट ओनर्स को बेयर करना होगा। इन रिटर्न ऑफ दिस, प्राइवेट ओनर्स गवर्नमेंट को अ फिक्स्ड अमाउंट ऑफ टैक्स पे करेंगे क्योंकि गवर्नमेंट ने इनको वर्किंग और बिजनेस के लिए लाइसेंस दिया होगा। यहाँ एक बात जहन में आती है, अगर गवर्नमेंट हर चीज़ को प्राइवेटाइज कर देगी तो फिर गवर्नमेंट को तो हर बात महज प्राइवेट ओनर्स की मानना होगी, और अगर गवर्नमेंट ऐसा नहीं करेगी तो प्राइवेट ओनर्स काम करना बंद कर देंगे जिससे मुल्क की मैशियत बर्बाद हो जाएगी। तो कैपिटलिज्म की आइडियोलॉजी कहती है कि इंडिविजुअल्स आर फ्री, यानी कि हर इंसान फ्रीली पैसा कमा सकता है और अपनी ज़ाती प्रॉपर्टी भी रख सकता है, यानी ये सिस्टम कम्युनिज्म के बरक्स है। कैपिटलिज्म सिस्टम में एक्चुअली सब प्रोडक्शन और सब मींस ऑफ प्रोडक्शन बिजनेस ओनर्स के अंडर होते हैं। इस निज़ाम से अल्टीमेटली गवर्नमेंट को फ़ायदा होता है क्योंकि गवर्नमेंट विदाउट एनी सर्टेन रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ रिसोर्सेज अर्न कर रही होती है इन द फॉर्म ऑफ टैक्स। अब सवाल ये उठता है कि क्या कैपिटलिज्म के निज़ाम से ऑनर या अवाम को फ़ायदा नहीं होता? तो हमें कैपिटलिज्म पर गौर करने से ये पता चलता है कि ऑनर्स को तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है क्योंकि वो हर तरह के प्रॉफिट के मालिक होते हैं। दूसरी तरफ फ़ायदा अवाम को भी होता है कि इनको क्वालिटी प्रोडक्ट्स मिलती हैं और प्राइसिंग बेनिफिट्स भी हो सकते हैं क्योंकि कैपिटलिज्म सिस्टम के अंडर मार्केट कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो जाता है क्योंकि प्राइवेट ओनर्स एक ही इंडस्ट्री की मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स और ब्रांड्स को इंट्रोड्यूस करवा सकते हैं टू अर्न मोर फ्रॉम अदर्स। जैसे कि शुरू में मोबाइल फ़ोन्स जब इंट्रोड्यूस हुए
تو سمز کی 1 یا 2 ہی نیٹ ورکس اویلیبل تھے۔ پھر وقت کے ساتھ ساتھ نیٹ ورکس کی رینج بڑھتی گئی اور لوگوں کے لیے مزید آپشنز آ گئی، جس سے مارکیٹ کمپٹیشن سخت ہو گیا اور پھر سب موبائل فون اور نیٹ ورکنگ کمپنیز نے ڈفرینٹ طرح کے پیکیجز انٹروڈیوس کروانا شروع کر دی۔ جیسا کہ پہلے بھی ذکر کیا گیا ہے کہ کیپٹلزم کا نظام کمیونزم کے الٹ ہے، تو امریکہ کو کمیونزم کا بہت ڈر تھا کیونکہ وہ کیپٹلزم کا سب سے بڑا حامی تھا۔ لہٰذا امریکہ نے 1954 میں کمیونسٹ کنٹرول ایکٹ کے نام سے ایک لا بنایا۔ اس لا کے اکارڈنگ اگر کوئی بھی انسان ود ان امریکہ کمیونسٹ پارٹی میں شمولیت اختیار کرے گا تو اس کو $10,000 ایز فائن پے کرنا پڑیں گے اور ساتھ ہی ساتھ انہیں 5 سال کی قید بھی ہو سکتی ہے۔ کیپٹلزم کی وجہ سے دنیا کو کولڈ وار بھی دیکھنا پڑی، جو کہ بیسیکلی کیپٹلزم اور کمیونزم کی لڑائی تھی۔ یہ وار 1947 سے 1991 تک چلی اور کیپٹلزم کے نظام کی ڈیولپمنٹ کی وجہ سے ہی نیوکلیئر بام انوینٹ ہوا۔ امریکہ نے بہرحال پوری دنیا میں کیپٹلزم کو رائج کرنے میں بہت اہم کردار ادا کیا، لیکن کیپٹلزم اتنا بھی آئیڈیل نہیں ہے۔ اس سسٹم کا سب سے بڑا نقصان غربت ہے۔ دولت اس نظام کی اساس ہے، جو کہ بیسیکلی فساد کی ایک جڑ ہے۔ اس نظام نے اپر مڈل اور لوور کلاسز کا سسٹم معاشرے میں بنا دیا، جس سے ویلتھ کی بیسس پہ ڈسکریمنیشن بہت زیادہ بڑھ گیا۔ اس نظام کے تحت وہ لوگ جو مزدور طبقے سے تعلق رکھتے ہیں وہ بہت زیادہ ایفرٹس کرنے کے بعد بھی انڈر دا پاورٹی لائن ہی ہیں، کیونکہ ان کو اجرت بہت کم دی جاتی ہے، جبکہ آنرز یا وہ لوگ جو بڑے عہدوں پر ہیں وہ بغیر کسی ایسے جسمانی مشقت کے on the basis of investment and ownership سارا پروفٹ لے جاتے ہیں۔ تو پھر کیپٹلزم سسٹم کے انڈر امیر تر ہوتا جاتا ہے اور غریب تر، جو کہ اس نظام کی سب سے بڑی پرابلم ہے۔ دوسری طرف انڈر دی کیپٹلزم آنرز اجاداری کا نظام بھی رائج کر سکتے ہیں، جیسے کہ اگر ایک ہی انڈسٹری کی ڈفرینٹ پروڈکٹس مارکیٹ میں ہوں تو وہ سب آنرز آپس میں اتفاق کر کے ہائی پرائسز رکھ لیں اور عوام کو مجبور ہو کر اسی پرائس پر چیز لینا پڑے، جو کہ غریب کی پہنچ سے بہت دور ہوتی جائے گی۔ لہٰذا گورنمنٹ کی انوالومنٹ ان سرٹن میٹرز بہت ضروری ہے۔ ان سب باتوں کو مدنظر رکھتے ہوئے یہ کہنا بیجا نہ ہوگا کہ کوئی بھی ایک نظام انڈیویژولی بہتر طور پر ملک کو رن نہیں کر سکتا، کیونکہ سب نظاموں کی اپنے پرونس اینڈ کونس ہیں۔ لہٰذا ایک بہترین اکانومیکل کنٹری کے لیے مکسڈ اکانومی سسٹم کو پریفر کیا جانا چاہیے۔